हेलो डियर फ्रेंड्स। आज का हमारा टॉपिक है प्रिंट एंड सेंसरशिप। सेंसरशिप का यहाँ पे मतलब है प्रेस की फ्रीडम को बैन करना या फ्रीडम ऑफ प्रेस पे रोक लगाना। बिफोर 1798 द colonial state under the East India Company was not too concerned with censorship. 1798 से पहले इंडियन प्रेस उतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई थी। रीजनल लैंग्वेजेस में पेपर्स पब्लिश नहीं होते थे और लोग भी जो थे वो ज़्यादातर लोग इलिटरेट थे, इसलिए सेंसरशिप का कोई मतलब ही नहीं बनता था। हाँ, जो पहले मेजर्स लिए गए, क्या प्रिंट होगा क्या प्रिंट नहीं होगा, जो अर्ली मेजर्स लिए गए दे वर टेकन अगेंस्ट इंग्लिश मैन इन इंडिया। जो अंग्रेज़ उस वक्त हिंदुस्तान में रहते थे, जिनके पास प्रिंटिंग का नॉलेज था, जिनको आइडिया था क्या प्रिंट करना है क्या प्रिंट नहीं करना है, जो अर्ली मेजर्स थे वो उनके खिलाफ ले गए क्योंकि वो क्रिटिसाइज करते थे कंपनी के मिसरूल पे। सो बिफोर 1798 censorship was directed against Englishmen in India who were critical of company misrule. जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो परेशान थी। द कंपनी वाज वरीड that such criticisms might be used by its critics in England to attack its trade monopoly in India. तो कंपनी को ये डर था कि एक अच्छा खासा ट्रेड मोनोपोली चल रहा है इंडिया में, ये बर्बाद हो सकता है। तो उन्होंने क्या किया, बाय 1820s the Calcutta Supreme Court passed certain regulations to control press freedom. तो 1820s में कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नए रूल्स, कुछ नए रेगुलेशंस, कुछ नए लॉज पास किए जिनसे ईस्ट इंडिया कंपनी फ्रीडम ऑफ प्रेस पे कंट्रोल हासिल कर सकती। तो कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नए रूल्स, नए रेगुलेशंस पास किए टू कंट्रोल फ्रीडम ऑफ प्रेस। और उसके साथ साथ जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी दे बिगेन एनकरेजिंग पब्लिकेशन ऑफ न्यूज़पेपर्स दैट वुड सेलिब्रेट ब्रिटिश रूल। तो कंपनी ने क्या करना शुरू किया, उन्होंने एनकरेज करना शुरू किया ऐसे न्यूज़पेपर्स को जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के सपोर्ट में लिखती थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी को सपोर्ट करते थे, ऐसे न्यूज़पेपर्स को एनकरेज किया गया। 1835 में, in 1835 editors of English and vernacular newspapers, जो इंग्लिश एंड वर्निकुलर न्यूज़पेपर्स, जो रीजनल न्यूज़पेपर्स थे, जो यहाँ के न्यूज़पेपर्स थे, इंडिया के न्यूज़पेपर्स, जो एडिटर्स थे इनके इंग्लिश एंड वर्निकुलर न्यूज़पेपर्स, उन्होंने एक पिटिशन फाइल की, एक पिटिशन दायर की टू रिवाइज प्रेस लॉज। जो नए जो रेगुलेशंस, जो लॉज पास हुए कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट में, वो उनमें नरमी चाहते थे, वो इनको रिवाइज करना चाहते थे। तो उन्होंने एक फिर पिटिशन दायर की। उस वक्त जो यहाँ का गवर्नर जनरल था उसका नाम था लॉर्ड विलियम बेंटिंग। तो गवर्नर जनरल जो थे लॉर्ड विलियम बेंटिंग, ही एग्रीड टू रिवाइज प्रेस लॉज एंड थॉमस मैकले, लिबरल कॉलोनियल ऑफिशियल थे वो, he formulated new rules that restored the earlier freedoms. लॉर्ड विलियम बेंटिंग वो मान गए टू रिवाइज प्रेस लॉज, और मैकले ने नए जो रूल्स हैं इनको फॉर्मुलेट किया, नए रूल्स उसने बना लिए जिनकी वजह से जो प्रेस की जो फ्रीडम थी, जो अर्लियर, जो पहले जो प्रेस को फ्रीडम मिलती थी, उसको बहाल किया गया। बट आफ्टर द रिवोल्ट ऑफ 1857, 1857 की बगावत के बाद, 18 रिवोल्ट ऑफ 1857, जिसको फर्स्ट वार ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस भी कहा जाता है,
اس ریولٹ نے انگریزی حکومت کی جڑوں کو ہلایا تھا. تو آفٹر دا ریولٹ آف 1857 دا ایٹیٹیوڈ ٹو برٹش ٹو فریڈم آف دا پریس چینجڈ. آفٹر دا ریولٹ آف 1857 جو انگریزوں کا جو رویہ تھا فریڈم آف پریس کے متعلق وہ چینج ہو گیا, وہ نظریہ چینج ہو گیا. اب کیا ہوتا تھا, ریولٹ آف 1857 کے بعد جو ورنیکولر نیوز پیپرز تھے دے بیکیم نیشنلسٹ. ان میں اب ایسے آرٹیکلز پبلش ہوتے تھے جن سے لوگوں کے اندر نیشنلزم کا جو جذبہ تھا, جو قوم پرستی کا جذبہ تھا وہ پیدا ہوتا تھا. اس کی جو انگریز لوگ تھے وہ اس سے پریشان تھے. اینڈ سو انگلش مین وانٹیڈ میجرز ٹو کنٹرول واٹ واز پرنٹڈ ان ورنیکولر نیوز پیپرز. تو انگریز لوگ جو پریشان تھے وہ ان نیوز پیپرز جو ورنیکولر نیوز پیپرز تھے, ریجنل نیوز, ان پہ کنٹرول حاصل کرنا چاہتے تھے. تو انہوں نے کیا کیا, ان 1878 دا ورنیکولر پریس ایکٹ واز پاسڈ. 1878 میں ورنیکولر پریس ایکٹ کو پاس کیا گیا. اٹ واز ماڈلڈ آن دا آئرش پریس لاز اینڈ اٹ پرووائڈڈ دا گورنمنٹ وتھ ایکسٹینسو رائٹس ٹو سینسر رپورٹس اینڈ ایڈیٹوریلز ان دا ورنیکولر پریس. تو 1878 میں ورنیکولر پریس ایکٹ کو پاس کیا گیا جس سے گورنمنٹ کو بہت زیادہ رائٹس ملی ٹو سینسر رپورٹس اینڈ ایڈیٹوریلز. تو اس کے ساتھ ساتھ فرام ناؤ آنورڈس اس میں یہ کہا گیا کہ when a report was judged as seditious, the newspaper was warned. اگر کوئی رپورٹ جو نیوز پیپر میں پبلش ہوتا ہے 1878 کے بعد اگر اس کو سیڈیشیس مانا گیا, سیڈیشیس تصور کیا گیا, وہ رپورٹ جس سے انگریزی حکومت کے خلاف بغاوت کا اندیشہ ہو, جس سے لوگ انگریزی حکومت کے خلاف ہو سکتے تھے, تو اس نیوز پیپر کو پہلے وارننگ دی جاتی تھی. اینڈ ایف دا وارننگ واز اگنورڈ, اگر اس وارننگ کو اس نیوز پیپر نے اگنور کیا, دین پریس واز لائبل ٹو بی سیزڈ اینڈ دا پرنٹنگ مشینری کنفسکیٹڈ. اگر کسی پیپر میں کوئی رپورٹ شائع ہوتی ہے جس سے انگریزی حکومت کے خلاف لوگ ہو سکتے تھے یا جس سے بغاوت کا اندیشہ ہو, تو اس پریس کو پہلے وارننگ دی جاتی تھی. اگر اس نے وہ وارننگ اگنور کی تو بعد میں اس کو پریس کو سیز کیا جاتا تھا, اس کو بند کیا جاتا تھا, اور جو پرنٹنگ مشینری تھی اس کو پھر کنفسکیٹ ضبط کیا جاتا تھا. لیکن ایسے جو ریپریسو میجرز کے باوجود بھی nationalist newspapers grew in numbers in all parts of India. کیونکہ ایسے جو ریپریسو میجرز پریس کو ہر ممکن دبانے کی کوشش کی گئی, لیکن پھر بھی جو نیشنلسٹ نیوز پیپرز تھے, جو لوگوں کے اندر نیشنلسٹ فیلنگس کو پروموٹ کرتے تھے, ایسے نیوز پیپرز گریو ان numbers in all parts of India. And they reported on colonial misrule and they encouraged nationalist activities.